नाज़रीन किराम, नमाज़ पढ़ते हैं। वित्र की नमाज में तीसरी रकात में जो तकबीर कही जाती है, तीसरी रकात में सूरह फातिहा पढ़ने के बाद और कोई सूरत पढ़ने के बाद जो तकबीर कही जाती है, उसके बाद दुआए क़ुनूत पढ़ना होता है। तो ये दुआए क़ुनूत अगर किसी को याद ना हो तो वो नमाज कैसे पढ़ेगा? दुआए क़ुनूत की जगह वो क्या पढ़ सकता है? और दुआए क़ुनूत हम कैसे याद करें? सही तरीक़े से याद करने का तरीक़ा मैं आज के वीडियो में आपके सामने लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आपसे गुजारिश है कि वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा, देखिएगा। नमाज के मसाइल मैं आपको बता रहा हूँ। नमाज के रुकन में जो अरकान होते हैं नमाज के, उसमें जो पढ़ा जाता है वो एक एक करके आपको याद कराने की कोशिश करा रहा हूँ। इससे पहले मैंने सना याद कराया और इससे पहले मैंने अत्तहियात, दरूद इब्राहीम, दुआए मासूरा, बहुत सारी चीज़ें मैंने डाल चुका अपने वीडियो के अंदर। आप लोगों ने प्यार भी दिया, मोहब्बतों से नवाजा। इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने कहा दुआए क़ुनूत हमें याद कराइए। बहुत सारे लोगों को दुआए क़ुनूत याद नहीं है, तो आपको स्क्रीन पे हिंदी में लिख करके दिखाऊंगा इंशाअल्लाह, और मैं आपको पढ़ करके भी बताऊंगा कि किस तरीक़े से दुआए क़ुनूत हमें पढ़ना चाहिए। जिन लोगों को याद हो वो भी आप पढ़ लीजिएगा। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो लोग दुआए क़ुनूत जब तक याद नहीं है तो वो कैसे अपनी नमाज वित्र को अदा करेगा, तो उसकी जगह उलमा फरमाते हैं कि जब तक याद नहीं है ना, आप रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना वक़िना अज़ाबन नार पढ़ सकते हैं। अगर ये भी याद नहीं है किसी को तो फिर वो क्या पढ़ेगा? तो फिर रब्बिग़फिरली, रब्बिग़फिरली, रब्बिग़फिरली इतना कह ले। और ये भी नहीं कह सकता तो या रब्बी या रब्बी या रब्बी इतना कह ले। जब तक दो वित्र में जो है दुआए क़ुनूत याद करने की कोशिश करता रहे, उसके अलावा ये पढ़ता रहे, इंशाअल्लाह नमाज हो जाएगी। तो आइए हम लोग वित्र में जो दुआए क़ुनूत पढ़ी जाती है वो दुआए क़ुनूत याद करते हैं। मेरे साथ पढ़ने की कोशिश कीजिएगा आप लोग, मैं पढ़ करके आपको सुना रहा हूँ। याद करें और मेरे साथ पढ़ें, इंशाअल्लाह ज़बान भी खुलेगी। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका। अल्लाहुम्मा, मेरे साथ पढ़िए, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका। बहुत सारे लोगों को याद भी है ना, तो यहाँ पे पढ़ते हैं व नस्तग़फिरुका, जबकि है व नस्तग़फिरुका। इस चीज़ का ध्यान रखिए, गैन की आवाज़ निकालनी है। आगे देखिए, वनुमिनु बिका वनुमिनु बिका वनतवक्कलु अलैका वनतवक्कलु अलैका वनुस्नी अलैकल खैर वनुस्नी अलैकल खैर। ठीक है, वनुस्नी, सा की आवाज़ निकालना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग सा को जो है सीन की आवाज़ निकालते हैं और पढ़ते हैं वनुस्नी, नहीं, वनुस्नी अलैकल खैर। अच्छा, यहाँ पे एक बात और बता दूँ आप लोगों को, जो लोग नमाज के रुकन में जो भी चीज़ें हैं उसको जल्दबाजी का मुजाहिरा करते हैं, तो याद रखिएगा कि तादील अरकान ये शराइते फ़राइज़ नमाज में से है, और इन चीज़ का ख़ास ध्यान रखिएगा। जल्दबाजी का बिल्कुल मुजाहिरा नहीं करें। जो लोग जैसे दुआए क़ुनूत ही पढ़ते हैं, याद है अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तग़फिरुका व नुमिनु बिका, तो क्या पढ़ रहा है उसे ख़ुद भी पता नहीं, तो फिर नमाज में दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। ठीक है, आगे देखिए, व नशकुरुका वला नकफुरुका वनखलउ वनख, खा की आवाज़ निकालना, वनखलउ नहीं। बहुत सारे लोग वनखलउ कहते हैं, जैसे लग रहा हो काफ की आवाज़ निकालना, जबकि है खा। वनखलउ वनतरुकु वनतरुकु मन यफजुरुक मन यफजुरुका, ऐसे भी पढ़ सकते हैं। मन यफजुरुक, रुक रहे हैं तो मन यफजुरुक। आगे देखिए, अल्लाहुम्मा
إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي. آگے دیکھیے میرے ساتھ میں پڑھنے کی کوشش آپ لوگ ضرور کریں. وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَسْجُدُ وَإِلَيْكَ نَسْعَى نسعى ٹھیک ہے, وَنَسْعَى نہیں, وَنَسْعَى عین کی آواز نکالنی ہے. آگے دیکھیں وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو وَنَحْفِدُ ہا بڑی ہا حلق سے آواز نکالنی ہے بڑی ہا کی. وَنَحْفِدُ وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ وَنَخْشَى عَذَابَكَ إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ. ٹھیک ہے, عذابک عذابک عین ہے, عین کی آواز نکالنی ہے. ذال ہے تو پر کر کے نہیں پڑھیں گے اس کو, یا زا کی آواز نہیں نکال لیں گے, یا عجابک نہیں, جیم کی آواز بھی نہیں, بلکہ ذال ہے تو ذال کی آواز باریک آواز نکلے گی. عذابک ان عذابک ٹھیک ہے, عجابک نہیں, عذابک بالکفار ملحق. میں ایک مرتبہ آرام آرام سے آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, میرے ساتھ پڑھیے گا, یاد کر لیجئے, 2-4 بار پڑھیں گے اس طریقے سے یاد ہو جائے گا انشاءاللہ. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. تو اس طریقے سے آپ حضرات 2-4 بار پڑھیں, سنیں, انشاءاللہ یاد ہو جائے گا. دعائے قنوت جو ہے پڑھنا واجب ہے. نہیں آ رہا آپ کو بتایا, ربنا آتنا پڑھ سکتے ہیں, نہیں آ رہا آپ ربی غفر لی کہہ سکتے ہیں, یا ربی کہہ سکتے ہیں 3 مرتبہ. تو اس طریقے سے آپ نماز کے جو بھی ارکان ہے اس میں کون سی چیز آپ سیکھنا چاہتے ہیں, یاد کرنا چاہتے ہیں, صحیح کرنا چاہتے ہیں, کمنٹ باکس کے ذریعہ ہمیں بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, ابھی آپ نے حضرت حافظ وسیم صاحب سے دعائے قنوت یاد کرنے کی کوشش کی. آپ نے پورے ویڈیو کو سنا کہ حضرت حافظ وسیم صاحب بتا رہے تھے دعائے قنوت کے بارے میں, کہ دعائے قنوت کس طریقے سے یاد کی جاتی ہے. اور ابھی آپ نے ویڈیو میں سنا بھی, پڑھ کر حضرت حافظ وسیم صاحب نے بتایا کہ صحیح تلفظ کے ساتھ, صحیح ادائیگی کے ساتھ دعائے قنوت کو یاد کرنا ہے. اگر جس بھائی کو دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو ان سے گزارش ہے کہ آپ سب سے پہلے تو یاد کرنے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے, بہانہ مت بنائیے. اور اگر پھر بھی یاد کر رہے ہیں, جب تک یاد نہیں ہو پا رہا ہے, تو آپ اس کی جگہ پر ربنا آتنا فی الدنیا بھی پڑھ سکتے ہیں, یا تو 3 مرتبہ اللہم اغفر لی بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن کوشش یہ کریں کہ دعائے قنوت یاد ہو. دعائے قنوت کو یاد کرنا چاہیے. جو عشاء کی نماز یعنی فرض نماز اور سنت کے بعد جو 3 رکعت وتر نماز پڑھی جاتی ہے, یہ اس میں دعائے قنوت پڑھا جاتا ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر لوگوں تک شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.